अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुल रज़ाक खट्टी। पीडीएम की तहरीक के बाद पाकिस्तान के अंदर एक नया सवाल उठा है और वो ये है कि आखिर इस सारी जदोजहद के दौरान हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट का रवैया है, उसके नताइज क्या निकलेंगे। यही एक बात है कि तमाम जो सियासी हलके हैं या सिविल सोसाइटी है वो इस सारी बात पर सोचकर आखिर में एक बंद गली की तरफ पहुंच जाती है और किसी नतीजे पर नहीं पहुंचती। आखिर इसका क्या नतीजा निकलेगा, ये वो सारी सूरत हाल है या आप समझें कि वो बहस है जिसके अभी तक कोई नताइज नहीं निकलते, लेकिन इसके बावजूद अपोजिशन की सारी जमातें यक आवाज़ हैं और पाकिस्तान की तारीख में ऐसा पहली बार होने जा रहा है कि एक सियासी हुकूमत के खिलाफ न सिर्फ अपोजिशन इकट्ठी हुई है, लेकिन उसका सबसे जो अहम निशाना है वो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट है। मियां नवाज शरीफ के दौर में जब सियासी मामलात होते थे और पाकिस्तान की फौज को कोई मामलात पर एतराज़ होता था तो उसका कभी ट्विटर के ज़रिए इजहार किया जाता था, कभी अपने मनपसंद सहाफ़ियों के ज़रिए प्रोग्राम करवाए जाते थे या कभी इन कैमरा ब्रीफिंग के लिए सहाफ़ियों को बुलाकर वो सारी चीज़ें बताई जाती थी और उन्हें ये एजेंडा दिया जाता था जिस पर वो काम करते थे। लेकिन इस बार सूरत-हाल बहुत ही ज़्यादा मुख्तलिफ है। सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट का जो रद्द अमल है वो हमें सिर्फ 20 सितंबर के बाद एक बार नज़र आया था जब ISPR की जानिब से सियासतदानों से मुलाकातों के हवाले से बात कही गई थी। उसके बाद पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट अपोजिशन की जो तहरीक तेज़ होती जा रही है, अपोजिशन उनको शदीद किस्म की तनकीद का भी निशाना बना रही है और अब तो जलसों के अंदर भी गो सिलेक्टर्स गो के नारे भी लग रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद इस्टेब्लिशमेंट ने खामोशी अख्तियार की हुई है। इस खामोशी को हुकूमत के साथ जो इत्तेहाद है उसकी रजामंदी समझा जाए या इस्टेब्लिशमेंट इस सारी सूरत-हाल का अक्लमंदी से और खामोशी से मुशाहिदा कर रही है और उसके बाद इसका फैसला करे। ये वो सारी सूरत-हाल है जिसका आज हम तस्करा करेंगे और उस पर बहस भी करेंगे। उस हवाले से आज एक मालूमात मेरे पास या एक न्यूज़ वो आपके साथ मुझे शेयर करनी थी, वो ये है गुज़िश्ता कुछ दिन पहले डिप्टी चेयरमैन सेनेट सलीम मांडवीवाला ने चेयरमैन नैब के खिलाफ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और उसके बाद चेयरमैन नैब ने उन्हें बुलाया, वहाँ उनकी मुलाकात हुई। चेयरमैन नैब ने उन्हें कहा कि आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों की, आप अगर मुझे ये सारी बातें खुद बताते तो शायद मैं आपके मसाइल हल कर देता। लेकिन हमें ज़राए ने ये बताया कि डिप्टी चेयरमैन सलीम मांडवीवाला ने चेयरमैन नैब के ऊपर ये वाज़े किया कि मामला सिर्फ मेरी अकेली ज़ात का नहीं है, इस मुल्क के अंदर तो अब नैब के इदारे ने लोगों के साथ वो हाल किया है कि लोगों की सांस लेना मुश्किल पड़ गई है। नैब जिस भी वाइट कॉलर बंदे को पकड़ता है 2-3 दिन बगैर किसी इतला के, बगैर किसी रेफरेंस के, बगैर किसी इंक्वायरी के उन्हें पकड़ लेता है। उसके बाद उसके ख़ानदान के लोगों के लिए मसाइल पैदा हो जाते हैं और उसके बाद ये सूरत-हाल होती है कि उसके एहलकार जो है या हुक्काम है जितने पैसे मांगते हैं लोग पैसे दे दिलाकर जान छुड़ा लेते हैं। या इसी तरह प्ली बार्गेन का जो मामला है वो भी ऐसे ही होता है। अब पाकिस्तान के अंदर जिस तरह अपोजिशन की एक मुनज़्ज़म तहरीक ने नैब को मुकम्मल उसकी जो साख थी उसको खोल कर रख दिया है और ख़ुद नैब ने अपनी साख जो है वो भी अपने हाथों से खुद दफन किए, क्योंकि उन्होंने जितने भी केसेस दाखिल किए थे उसके कोई नताइज नहीं निकले और जब भी वज़ीर आज़म अपोजिशन के खिलाफ बात करते हैं तो किसी न किसी लीडर के खिलाफ नैब जो है वो उन्हें तलब कर लेता है। और इसी तरह आपको याद भी होगा कि कल जिस तरह हमने मौलाना फजल रहमान के हवाले से प्रोग्राम किया था और उसमें भी नैब ने उन्हें तलब किया, लेकिन अभी तक उस हवाले से कहीं भी कोई चीज़ रिपोर्ट नहीं हुई। लेकिन वो चाहते ऐसा है कि किसी न किसी शक्ल में सियासी क़यादत जो अपोजिशन के साथ ताल्लुक़ रखती है उसे दबाया जाए। लेकिन इस सारी सूरत-हाल के अंदर डिप्टी चेयरमैन सेनेट ने जो सबसे अहम फैसला किया है, जो आने वाले दिनों में एक बहुत बड़ा सियासी धमाका होगा, वो ये है कि इस वक्त सेनेट के अंदर अपोजिशन की अक्सरियत है और सेनेट का इजलास तलब करने के हवाले से मुख्तलिफ जो मेंबरान हैं अपोजिशन के उनसे दस्तखत लेने का अमल शुरू
کیا جا چکا ہے. آئندہ ہفتے ریکوزیشن جمع کروا دی جائے گی، جس کے بعد سینٹ چیئرمین کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اپوزیشن کے ریکوزیشن پر سینٹ کا اجلاس طلب کریں. اس اجلاس میں جو اپوزیشن کے ریکوزیشن پر بلایا جائے گا، اس میں سینٹ چیئرمین کے حوالے سے ساری باتیں سامنے ہاؤس کے اندر رکھی جائیں گی. اس کے بعد کہا یہ جا رہا ہے کہ ایک کمیٹی بنے گی اور اس کمیٹی میں چیئرمین کو طلب کیا جائے گا. ڈپٹی چیئرمین سینٹ سلیم مانڈوی والا سے جب ہماری بات ہوئی تو انہوں نے اس بات کا جو ہے وہ اس بات کی تصدیق کی، اور انہوں نے کہا کہ ہم اس کمیٹی میں ان لوگوں کو بھی بلائیں گے جن کے لوگ نیب کی کسٹڈی کے اندر یا ان کی تحویل کے اندر مارے گئے ہیں. تو یہ ایک نیا جو ہے وہ پینڈورا باکس آنے والے دنوں میں کھلنے جا رہا ہے. جبکہ ڈپٹی چیئرمین سینٹ نے یہ بھی فیصلہ کیا ہے کہ وہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو اور چیف جسٹس کو بھی اس ساری صورتحال کے بارے میں خط لکھیں گے اور انہیں آگاہی بھی دیں گے. ڈپٹی چیئرمین سینٹ کا یہ کہنا تھا کہ انہیں اس بات پر ضرور حیرانی ہوئی کہ جب انہوں نے گزشتہ اتوار کو نیب چیئرمین کے خلاف پریس کانفرنس کی تو اس پریس کانفرنس کو تمام چینل نے آن ایئر کیا. یعنی یہ پہلی بار ایسا تھا کہ نیب چیئرمین کے خلاف پریس کانفرنس ہو اور وہ اس کو آن ایئر کر دیا جائے، یعنی لائیو کیا جائے. ان کا اندازہ یہ تھا کہ شاید یہ صورتحال جو بنتی جا رہی ہے اس کا سبب یہ ہے کہ جو سیاسی جماعتوں کا جو مخالف سیاسی جماعتوں کی جو تحریک ہے اس کا اثر اب اتنا بڑھ گیا ہے کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ لگتا ایسے ہے کہ پیچھے چلی گئی ہے. لیکن اس ساری صورتحال کے اندر جو سب سے اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ اگر اس ملک کی اسٹیبلشمنٹ نے خود کو اس بار اس ساری صورتحال سے الگ نہ کیا تو نہ صرف اس حکومت کے لیے تو مسائل پیدا ہو ہی چکے ہیں، لیکن پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ پاکستان کے اندر سیاسی جلسوں کے اندر اب ان کے خلاف نعرے بازی ہو رہی ہے. اور سچی بات یہ ہے کہ اس حکومت نے، تحریک انصاف کی حکومت نے اتنا جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کو خوار خراب کیا ہے کہ جس کا اندازہ ممکن ہے اسٹیبلشمنٹ کو ہو. لیکن ابھی جب میں یہ آپ کے ساتھ میں بات کر رہا ہوں، چلتے چلتے مجھے ایک لطیفہ یاد آ رہا ہے. ایسا تھا کہ ایک تبلیغی جماعت کسی محلے میں گئی اور حسب روایت وہاں کسی مسجد میں اپنا پڑاؤ کرتی ہے. اس کے بعد فجر کو اور عصر کے نماز کے بعد وہ نکلتے ہیں تبلیغ کے لیے. ایک دن ایسا ہوا کہ ایک بندہ انہیں ہتھے چڑھ گیا جس کا نام بشیر تھا. بشیر اصل میں ٹکا کے چرس پیتا تھا، محلے میں موالی کے طور پر مشہور بھی تھا. تبلیغیوں نے اس کے اوپر تبلیغ کی اور اسے اس بات پر راغب کیا کہ وہ اپنا جو چرس کا نشہ ہے وہ چھوڑ دے اور ان کے ساتھ تبلیغ کے کام پر چلے. بشیر نے ان کی بات مانی، ایسا ہی کیا، چرس کا نشہ بھی اس نے چھوڑ دیا. تبلیغی اب جب بھی بشیر چرسی کو اپنے ساتھ لے جاتے کسی کے پاس بھی تبلیغ کرنے تو اس کا تعارف کرواتے کہ بھائی یہ بشیر چرسی ہے، یہ چرس پیتا تھا لیکن ہمارے ساتھ آیا تبلیغ کی، اب اس نے چرس چھوڑ دی ہے اور اللہ کے راستے پر چل نکلا ہے. ایک جگہ، دو جگہ، 4 جگہ، 5 جگہ، جب ہر جگہ بشیر کے سامنے بشیر کی چرسی والی زندگی کا تذکرہ ہوتا تو ایک دن بشیر چرسی نے انہیں کہا کہ اتنا خوار تو مجھے خدا نے بھی نہیں کیا تھا جتنا آپ نے کر دیا ہے. آپ سمجھیں کہ جتنا خوار اس اسٹیبلشمنٹ کو اس کے اپنے اعمال نے نہیں کیا، اتنا اس کو تحریک انصاف نے کر دیا ہے. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. اگر آپ کو ہمارا پروگرام اچھا لگا ہو تو اسے ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں تاکہ آنے والے دنوں میں ہم اس پروگرام کو مزید بہتر بنا سکیں. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.